अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माबैन मुज़ाकरात का अब होगा दूसरा दौर, जो 2 जनवरी को होगा। लेकिन हुकूमत और तहरीक इंसाफ की रहनुमाओं की जानिब से एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी का सिलसिला भी जारी है और हुकूमती इत्तेहाद इन मुज़ाकरात को लेकर एक मरतबा फिर तकसीम का शिकार भी रहा है, जिसमें वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की बात करते हैं, जिन्होंने मुज़ाकराती अमल को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि मुज़ाकरात ज़रूर होने चाहिए, कामयाब भी होने चाहिए, लेकिन इमरान खान की ये तारीख रही है कि उन्होंने किसी से वफा नहीं की। तो 15 दिन में ऐसा क्या तावीज़ आ गया कि पीटीआई मुज़ाकरात भी कर रही है, जिस पर पीटीआई रहनुमाओं के इल्जामात भी आयद किए। उन्होंने कहा है कि ख्वाजा आसिफ नहीं चाहते कि मुज़ाकरात कामयाब हों। उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ को ये खौफ है कि कहीं रेहाना डार असम्बली में ना आ जाएं, जबकि राना सनाउल्लाह साहब ये तजवीज़ देते हुए नजर आते हैं कि इमरान खान और नवाज शरीफ समेत सदर आसिफ अली जरदारी को खुद बैठकर इन मुज़ाकरात को हल करना चाहिए, इस पर बात करनी चाहिए ताकि पाकिस्तान के मसाइल का हल निकल सके। उन्होंने कहा कि दोनों मुज़ाकराती कमेटियां भी इन्हीं कायदीन से हिदायत तो लेती हैं, अगर ये खुद आकर बैठ जाते हैं तो मामला ज्यादा आसान हो जाएगा। लेकिन दूसरी जानिब हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पावर शेयरिंग फार्मूले पर अमल दरामद न होने के बायस खासी नाला नजर आती है वफाकी हुकूमत से। और बिलावल भुट्टो को हम देखते हैं कि वो मुसलसल हुकूमत पर तनकीद के निश्तर बरसा रहे होते हैं। बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बिलावल साहब को लगता है कि बहुत से मुशावराती अमल में उनको बाहर कर दिया गया, उनकी राय नहीं दी गई और जो जगह उनकी बनती थी वो उनको दी नहीं गई। इसी सारी सूरत हाल पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात भी करेंगे। और अभी इनिशिएटिव में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा निसार अहमद खोड़ो साहब, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आपने गुफ्तगू सुनी होगी कि बिलावल साहब के हवाले से भी, बिलावल साहब के काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उनका यही कहना है कि देखिए जिस तरह से हुकूमत ने हमारे साथ वादे वईद किए थे, इनिशियली जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सपोर्ट किया इस हुकूमत की फॉर्मेशन के अंदर, एक बड़ी इत्तेहादी जमात बनकर आई, बड़ी सपोर्ट भी मिली PMLN को। लेकिन अब ऐसा क्या हो गया कि बिलावल साहब नजर आते हैं नाराज, चाहे वो इंटरनेट की मुअत्तली का मामला हो या कोई नहरी पानी का मसला हो या कोई और मामला, तो IMF का मामला हो, तो बिलावल साहब बड़े नाराज नजर आते हैं। आपको क्या लगता है कि क्या वजह है कि PMLN उनकी नाराजगी को दूर करने की कोशिश नहीं कर रही, और अगर कर रही है तो दूर कर क्यों नहीं पा रही? देखें, हमें कोई वजारतों का न शौक है न हमारा कोई उनके साथ वजारतों पे झगड़ा है। अच्छा। बिलावल साहब ने अभी 27 दिसंबर को तकरीर में बड़ी खुलकर बातें की थी कि हमने उनसे कहा था कि PSDP जो अवाम की तरक्याती कामों के लिए है, अवाम की तरक्की, पाकिस्तान की तरक्की, उसके लिए जो प्रोग्राम बनाया जाता है PSDP, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, जी, इस पे हमसे मिलकर मशवरे से PSDP बनाया जाए। ठीक। जिस पर उनको शिकायत है कि क्या सूबों को प्रॉपर हिस्सा मिलता है कि नहीं मिलता, सूबों को, सिर्फ सिंध को नहीं, सूबों को, और उसके साथ ही साथ NFC पर क्या है मौक़िफ़, जी, इस तरह की बातें जो पाकिस्तान के अवाम की बेहतरी के लिए हैं, उस पर हमने एग्रीमेंट की थी कि वो इस पर हमसे मशवरा किया जाएगा। अच्छा। हम बड़े पार्टनर हैं इस हुकूमत के साथ देने वालों में, हमें वजारतें नहीं चाहिए, लेकिन अवाम की भलाई में जो कुछ सोचा जाए उस पर हमसे मुशावरत नहीं की जाती। हमारा गिला ये है। लेकिन साथ ही चलते चलते वो ये भी कह जाते हैं कि हाँ, हुकूमत से बातचीत जारी है और मामला हल हो सकता है। अच्छा। ये बात यहां तक है। रही बात आपने जो दूसरी बातें की, आप बड़े सवाल दूसरा कर लें तो मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। नहीं सर, आप क्यों नहीं चाहते, पीपल्स पार्टी क्यों नहीं चाहती कि वो पावर शेयरिंग फार्मूले पर अमल ना करे? क्यों वजारतें नहीं लेना चाहती? और दूसरा जो आपने पॉइंट रेज किया कि NFC का मामला है या PSDP का मामला है, क्या हुकूमत उसके ऊपर एंगेज नहीं कर रही पीपल्स पार्टी को और उसके बदले में ऑफर कर रही है कि वो वजारतें लेके बैठ जाए? हम इस चीज को मानने को तैयार नहीं है कि PSDP पे कंप्रोमाइज करके और हम वजारतें ले लें। अच्छा। हमें वजारतें नहीं चाहिए। ठीक है। वजारतें वो रखें कि वो हुकूमत बेहतर तौर पर चला सकें। वजारतों में हमने हिस्सा इसलिए नहीं किया, हो सकता है हमारा कोई मुख्तलिफ मौक़िफ़ हो और उनको हुकूमत करने में तकलीफ हो, इसलिए हमने जानबूझकर यूनिलैटरली वजारतों की
न ऑफर ठुकराई, न हमने वजारतें मांगी। ठीक है, तो अब हम इस तरह से चलना चाहते हैं कि हुकूमत को हम असेंबली में सपोर्ट दिए जा रहे हैं, उनकी मेजॉरिटी को मेंटेन करते जा रहे हैं, लेकिन हमें गिला जरूर है कि हुकूमत उन चीजों पर अमल नहीं की जिस पर वो उन्होंने पहले वादा किया था। ठीक है, वो जो कमिटमेंट थी उसे पूरा नहीं किया। लेकिन खोड़ो साहब, अभी एक मुलाकात हुई थी शहबाज शरीफ साहब से आसिफ अली जरदारी साहब की, क्या उस मुलाकात के हवाले से आप हमें बता सकते हैं कि उसके अंदर भी कोई फैसला साजी हुई कि आगे किस तरह से लेकर चलना है, नाराजियों को, खिफ्फतों को दूर करना है, मिटाना है? देखें, सियासत में जब बातचीत के दरवाजे खुले हुए हों तो रास्ता कोई ना कोई निकल आता है जी। जो बड़ी शूमी से बोलता था मैंने मुज़ाकरात नहीं करने, मैंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलना है, मैंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करनी है, वो भी तो हुकूमत के साथ मुज़ाकराती टेबल पर आके बैठने पर हो गए ना तैयार जी। तो मैं सियासत की खूबसूरती है कि आपके जब आप में मुशावरत हो, आपकी सलाम दुआ हो, पार्लियामेंट जमहूरियत में हर एक का किस्सा सुनना चाहिए, हर एक की बात सुनकर रास्ता कोई निकले। अब ये कोalition गवर्नमेंट है, इस कोalition गवर्नमेंट में ये मुलाकातें होती रहती हैं और मुलाकातों से कोई ना कोई नतीजा निकल जा सकता है, इसलिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, लेकिन आप ये समझते हैं कि नतीजा निकलेगा? तो चले, मुज़ाकरात की आपने जैसे जिक्र किया, वैसे तो PMLN बड़ी क्या कहते हैं कि इसके अंदर एफर्ट्स पुट कर रही है, इन मुज़ाकरात के अंदर हम देख भी रहे हैं बड़ी दिलजमी के साथ, लेकिन उनके कुछ वज़रा ऐसे हैं जो ये स्टेटमेंट देते हुए नजर आ रहे हैं कि खान साहब की कोई तारीख ऐसी नहीं रही कि वो अपने वादों को वफा कर सके, अपनी कमिटमेंट्स को पूरा कर सकें। जो वज़रा बोल रहे हैं वो इमरान खान के प्रीवियस बिहेवियर को देखकर बोल रहे हैं। उनकी अनप्रेडिक्टेबिलिटी मशहूर है, वो यू टर्न करना जानते हैं और कहते हैं जिसने यू टर्न नहीं किया वो सियासतदान नहीं है। अब जब लफ्ज यू टर्न हो तो फिर डिपेंडेबिलिटी कम हो जाती है जी। इसी को सोचकर अगर ख्वाजा आसिफ ने कहा तो उसने शक जाहिर किया इमरान खान के रवैये पर। ठीक, ये नहीं कि मुज़ाकरात के खिलाफ उसने कुछ कहा है, लेकिन एक चीज तो डाल दी जहन में कि भाई इसको किस हद तक ट्रस्ट किया जाता है कि जो लेकिन कमेटी बन गई है, PMLN से कोई मुखालफत में बयान देता है वो उसको अपना है, वो कमेटी में मौजूद नहीं है। जो कमेटी में लोग मौजूद हैं वो ही फाइनली कुछ ना कुछ बता सकेंगे और फाइनली बता सकेंगे प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट साहब। बिल्कुल ठीक है। तो इनको बातें करने दें, लेकिन मैं तो सवाल ये करना चाहता हूं कि इमरान खान साहब की उस चार्टर ऑफ डिमांड में है क्या? उसके चार्टर ऑफ डिमांड में क्या बात है, वो कौन सी बातें हैं जिसपे ये मुज़ाकरात हो रहे हैं? शक तो मुझे भी है, मुज़ाकरात की कामयाबी पर शक तो मुझे भी है। अच्छा, तो मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि उनकी मुज़ाकराती पॉइंट्स हैं क्या? ये अभी तक कौम के सामने नहीं आई बात। तहरीक इंसाफ ने सर 2 तारीख को देना है अपना चार्टर ऑफ डिमांड, जो दूसरी मीटिंग है उसके अंदर उन्होंने पेश करना है, और मुमकिना तौर पर जो 2 चीजें हैं वो जो इम्प्रिजन लोग हैं उनको रिलीज करने के हवाले से है, और साथ ही साथ जुडिशल कमीशन की तश्कील है कि 9 मई को जो हुआ उसका जुडिशल कमीशन बना दे, 26 नवंबर को जो कुछ हुआ उसका जुडिशल कमीशन बना दे, सो दैट सारे के सारे लोग आपके सामने आ जाए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, क्योंकि उनको लगता है कि वो सारे बेगुनाह लोग हैं। देखें, बात सुने, दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए अपनी जगह पे, लेकिन आप खुद ही कह रही हैं कि जनवरी 2 को अपनी एजेंडा देंगे, वो चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेंगे जी। अब चार्टर ऑफ डिमांड जब पेश करेंगे तो कौन को पता चलेगा, तो हमें भी तबसरा करने के लिए थोड़ी सी आसानी होगी। लोगों को आजाद करना ये कोर्टों का केस है, कोर्टों में केस होगा, FIR कटी हुई होगी, जुडिशल रिमांड या जेल का रिमांड मिल चुका होगा, वो कोर्ट की इन्वॉल्वमेंट हो जाती है। तो कोर्ट की इन्वॉल्वमेंट के लिहाज से वो देखना पड़ेगा कि किस तरह के केसेस हैं, किस तरह की उनका हल निकाला जा सकता है। खोड़ो साहब, एक तो सबसे बड़ा केस तो वो 9 मई वाला ही है, और उस पर अगर मुआफी तलाफी का मामला होता है, सदर साहब से मुआफी मांगी जाती है
ان کے پاس بھی ظاہر اختیار ہے, وہ ایک پوزیشن ہولڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو کیسز ہیں وہ دیگر ان کو کہتے ہیں کہ وہ سیاسی کیسز ہیں, اس کے زمرے میں ڈال دیتے ہیں. لیکن جو سب سے بڑی چیز, جی آپ نے بڑی خطرناک بات کر دی کہ صدر صاحب ان کو معاف کر سکتے ہیں. کیا وہ معاف کروانا جانتے ہیں, چاہتے ہیں؟ کیا خان صاحب صدر صاحب سے کہیں گے کہ میری سزا کو کنڈون کرو؟ یہ باتیں کرنے کی ہے نا, یہ صرف خیالی باتیں نہیں ہو سکتی نا. مجھے پتا ہے کہ صدر صاحب کسی کی سزا کنڈون کر سکتا ہے, لیکن اس کا کوئی طریقہ کار ہے, اس کا کوئی پروسیس ہے, اس کی کوئی اپلیکیشن ہے, اس کی کوئی ریکویسٹ ہے. کیا وہ صدر صاحب سے یہ ریکویسٹ کرنے کو تیار ہوں گے؟ اگر انہوں نے اپنا پہلے والا سٹینس چھوڑ دیا ہے کھوڑو صاحب, کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اگر وہ جو اسٹیبلشمنٹ سے ہی صرف مذاکرات کرنے والا بیانیہ تھا, اگر وہ ٹکل ڈاؤن ہو کے نیچے آ گیا ہے اور اس کو تھوڑا سا کم کر کے وہ بیٹھ گئے ہیں پولیٹیکل جماعتوں کے ساتھ, تو کیا بعید ہے کہ یہ بھی ہو جائے کہ وہ صدر آصف علی زرداری صاحب سے معافی نامہ جو ہے ان کو جمع کرائے اور درخواست کرے معافی کی؟ پھر میں یہ کہوں گا کہ عمران خان نے اتنا ٹائم ضائع کیوں کیا قوم کا؟ وہ کیوں رٹ لگائے بیٹھے تھے اسٹیبلشمنٹ رٹ کیوں لگائے بیٹھے ہوئے تھے؟ اب وہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹے ہیں, یعنی کچھ کمزور ہوئے ہیں. پہلے وہ سیاسی جماعتوں کو خاطر میں نہیں لاتے تھے, اب سیاسی حکومت کے ساتھ وہ بیٹھ کر مذاکراتی ٹیبل پر آ رہے ہیں. جی ڈیمانڈ ابھی آنے ہیں, اس پہ بحث مباحثہ ہونا ہے. اس پہ تو خان صاحب تو ابھی تو ٹائم لیمٹ کر رہے ہیں نا کہ مجھے 10 دن میں مذاکرات کر کے دو, نہیں تو میں ڈس اوبیڈینس کروں گا. ان کے طریقے تو وہی دھمکی آمیز ہیں. دھمکی آمیز طریقوں سے بات چیت نہیں ہوتی. یہ انڈر تھریٹ کوئی مذاکرات نہیں کر رہے ہیں. یہ مذاکرات کے لحاظ سے ہمارا ایک خواب تھا, یہ خیال تھا کہ پرائم منسٹر نے کہہ دیا کہ آؤ جی ذرا بات کرو, کہنا کیا چاہتے ہو, ہمیں پتا تو چلے کہ تمہاری ڈیمانڈ ہے کیا. ٹھیک ہے, تم تو ایسے ہی بولے جا رہے ہو, تم ایسے ہی بولے جا رہے ہو. اس پر وہ تیار ہوئے ہیں آنے کو, ان کی دھمکی کے تحت نہیں ہو رہے ہیں یہ ڈائلاگ. بالکل کھوڑا صاحب, انہوں نے 31 جنوری کا وقت دیا نا کہ 31 جنوری تک آپ اس مذاکرات کے عمل کو مکمل کر کے اس کا نتیجہ دے دیں. اب آپ سمجھتے ہیں کہ ایک طرف 25 وہ لوگ جن کو فوجی عدالتوں سے سزائیں ہو گئی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے پھر 60 دوسرے لوگ جن کو سزائیں ہو گئی ہیں, ایک سائیڈ پر سزاؤں کا پروسیس چلتا رہے, دوسری طرف مذاکرات چلتے رہے؟ بات سنیں, خان صاحب کا یہ 1 مہینہ دینا چلو نامناسب ٹائم نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور ہر ایک چاہتا ہے کہ اگر میں بات کروں تو اس کی کوئی ٹائم لائن ہو کہ اس کے تحت مجھے فیصلہ بھی پتہ چل جائے اور جو نتیجہ ہے وہ بھی نکلنا چاہیے. یہاں تک تو ٹھیک ہے, لیکن عمران خان صاحب 6 مہینے اس مہینے کی آخر تک کا ٹائم دے رہے تھے, دسمبر کی ٹائم دے رہے تھے. اب انہوں نے 31 جنوری کر دیا یا 30 جنوری کر دیا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اس طرح سے ایٹیٹیوڈ ذرا نہیں ہونے چاہیے. اگر ہم نیک نیتی سے بیٹھے ہیں ٹیبل پر تو مذاکرات جس طریقے کے ہوں گے اس کا کوشش ہونی چاہیے دونوں طرفوں سے کوئی نہ کوئی نتیجہ نکلے. اب دیکھنا پڑے گا نا اس چیز کو. کھوڑا صاحب, اب رانا ثناء اللہ صاحب یہ بھی تجویز دے رہے ہیں, ظاہر سینئر سیاستدان ہیں پی ایم ایل این کے ساتھ, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں ان کو کہ دیکھیں جب ایونچولی ٹاپ لیڈرشپ نے فیصلے کرنے ہیں جس میں صدر آصف علی زرداری صاحب ہیں یا نواز شریف صاحب ہیں, ظاہر ہے تو بہتر یہی نہیں ہے کہ وہ مذاکرات کے انیشل میں ان میٹنگز کے اندر وہ بھی موجود ہوں تاکہ اس پروسیس کو زیادہ اچھا بنایا جا سکے اور زیادہ نتیجہ خیز ہو. آپ کو لگتا ہے کہ ان کی بھی اتنی انوالومنٹ ہوگی اور وہ بیٹھیں گے آگے چل کر اس کے اندر, فیصلے تو وہیں سے ہوں گے الٹیمیٹلی؟ دیکھیں بات سنیں, آصف زرداری صاحب بڑے لیڈر ہیں یا نواز شریف صاحب بڑے لیڈر ہیں اپنی جگہ پہ, لیکن گورنمنٹ اور اپوزیشن کے بیچ میں یہ طے ہوا تھا کہ پہلے کمیٹیاں بیٹھیں, ٹھیک, کمیٹیوں کو سارٹ آؤٹ کرنے دیں, ایک دوسرے کی بات اور موقف سننے دیں. اس کے بعد جب ضرورت ہو پریزیڈنٹ صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی تو کوئی بات کی بات ہے. ابھی پہلے سے ہم کیوں جا کے بیٹھیں, ہم پہلے سے کیوں جائے, کیوں کمیٹیاں بنی ہیں, ہم پاورفل کمیٹیاں ہیں اور سب کی مشاورت کی کمیٹیاں بنی ہیں. تو اس لحاظ سے میں اس وقت ضروری نہیں سمجھتا کہ زرداری صاحب بیچ میں کود پڑیں یا نواز شریف صاحب کود پڑیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مذاکرات کس طرح سے شروع ہوتے ہیں اور کیا باتیں ہوتی ہیں.
ٹھیک ہے, تو کھوڑو صاحب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کیونکہ عمران خان صاحب کے ایٹیٹیوڈز کے اوپر بھی ڈاؤٹس ہیں, اور سب سے پہلے بات کمیٹی طے کر لے کہ ان کو کیا چاہیے, اپنا چارٹ آف ڈیمانڈ دے دیں, حکومتی کمیٹی اپنے ٹی او آرز طے کر لے, اس کے بعد یہ دونوں لیڈران بیٹھ جائیں گے. یہ لیڈران آخر میں بیٹھیں تو بیٹھیں, میں ابھی ان کی ضرورت نہیں سمجھتا. میرے نقطہ نظر سے ابھی ان کے بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی فیصلہ کن باتیں ہوں تو پھر تو چلو ٹھیک ہے, ان کو تکلیف دی جا سکتی ہے, فیصلہ کن مرحلہ ہو تو. رائٹ سر, ابھی تو ایک دوسرے کی باتیں سننے کے لحاظ سے بیٹھیں گے نا. بالکل ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جب ریزالو کرنا ہوگا تو پھر یہ دونوں بیٹھ جائیں. تھینک یو سو مچ. نثار احمد کھوڑس صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما گفتگو فرما رہے تھے اس معاملے پر. ان کا یہی کہنا تھا کہ ابھی جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے وہ پہلے دونوں جانب سے سنیں کہ پی ٹی آئی کا چارٹ آف ڈیمانڈ ہے کیا, وہ چاہتی کیا ہے, اور پھر جو حکومتی کمیٹی بیٹھی ہے وہ اس کو انگیج کرنے کی کوشش کرے کہ کن چیزوں پر بات ہو سکتی ہے, کن چیزوں پر عمل درآمد ہو سکتا ہے, اور کون سے ایسے مطالبات ہیں جو ریئلسٹک نہیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو لے کر آئی ہے مطالبات, ان میں سے کون سے ایسے مطالبات ہیں جو حکومت مان سکتی ہے اور کون سے ایسے ہیں جن کو ٹچ نہیں کیا جا سکتا, اور پھر ایونچولی ظاہر ہے کہ خان صاحب اس کے اوپر اپنا رائے بھی دیں گے. اور ابھی ہم شو میں آگے بھی بڑھیں گے اور ہم ویلکم کریں گے راشد ہاشمی صاحب کو, سیکرٹری جنرل مسلم لیگ نون ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما وقاص مان صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. دونوں معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم وقاص صاحب. وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. یو آر ویلکم سر. راشد ہاشمی صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. راشد صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی تھینک یو شائستہ صاحبہ جی, مجھے آواز آ رہی ہے. تھینک یو سو مچ. وقاص صاحب آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی کیونکہ ابھی کھوڑو صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی تو وہ یہ کہتے تھے کہ سب سے پہلے تو ہم یہ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کے مطالبات ہیں کیا, وہ کمیٹی میں بیٹھ کے اپنا کیا چارٹ آف ڈیمانڈ پیش کرتی ہے. ابھی اسد کیسر صاحب کی بھی گفتگو اور ان کے بھی بیانات میں پڑھ رہی تھی, وہ یہ کہتے تھے کہ ٹاپ آف دا لائن دو ہی چیزیں ہیں. پہلی یہ کہ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا معاملہ, اور دوسرا یہ کہ جو بات ہو رہی ہے اسیران کی رہائی کے حوالے سے, خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے, آپ کنفرمیشن دے سکتے ہیں کہ کچھ کیا چیزیں ابھی ڈسکس ہوئی ہیں ود ان دی پارٹی بیٹھ کر, جو ٹاپ لیڈرشپ سینئر لیڈرشپ بیٹھی ہے مذاکرات کے حوالے سے 2 تاریخ کو ظاہر ہے کہ میٹنگ میں جانا ہے. پی ٹی آئی بڑی کلیئرٹی کے ساتھ جی پچھلے 1 سال سے یہ مطالبہ کر رہی ہے, شاید 1 سال سے بھی زیادہ, اور ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ 9 مئی اور اس کے بعد جو 26 نومبر والا ہے اس کے اوپر آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں. جو پی ٹی آئی کے جو سیاسی کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ان کو رہا کیا جائے. یہ ہماری بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہے جی. یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, اٹس فرام ڈے 1, اور اسی کو بار بار ہم ریپیٹ کر رہے ہیں. اور ہمیں اس میں بالکل کوئی سمجھ نہیں آتی کہ اگر حکومت وقت جو ہے اس کو اس میں کیا امر مانے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے. جوڈیشل کمیشن سپریم کورٹ کے ججز کا بنے گا نا جی, کوئی اعلیٰ عدلیہ کا بنے گا, کوئی پی ٹی آئی کے ممبران کا تو بنے گا نہیں. تو ہماری سمجھ سے یہ بالا تر چیز کہ یہ ابھی بھی اگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری ڈیمانڈ کیا ہے یا ہم کیا کہہ رہے ہیں, تو پھر ہم کیا کہہ سکتے ہیں اس کے اوپر. نہیں وقاص صاحب, ڈیمانڈز آپ کی سمجھ آ رہی ہیں, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سانحہ 9 میں جتنے بھی کردار ملوث تھے, اب ظاہر ہے وہ کنوکٹڈ ہو چکے ہیں, ان کو سزائیں بھی ہو چکی ہیں زیادہ تر لوگوں کو, تو وہ کہتے ہیں کہ جب ثبوت موجود ہے, فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو گیا, سزائیں ہو گئی, اس کے بعد بھی اگر پی ٹی آئی جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے کوئی ڈیمانڈ کرتی ہے تو وہ تو سمجھ سے بالا تر ہے نا کہ آنکھوں کے سامنے سارے کے سارے پروفز ہیں, ویڈیوز موجود ہیں, اس کے بعد وہ کمیشن بنے گا تو وہ کیا فائنڈ آؤٹ کرے گا. دیکھیں, ایک تو جو فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہوئے ہیں اس کے اوپر ہمیں تشویش ہے, اس کے اوپر ہمارا اعتماد نہیں ہے, اور یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے. ابھی تک سپریم کورٹ نے اس کے اوپر ابھی فائنل ورڈکٹ نہیں دیا. سپریم کورٹ نے یہ ضرور کہا تھا کہ آپ اس کو کیری آن کر لیں, لیکن ابھی تک سپریم کورٹ نے اس کے اوپر فائنل ورڈکٹ نہیں دیا کہ ملٹری کورٹ میں یہ ٹرائل چلیں گے اور کیا وہ ویلڈ ہوں گے کہ نہیں. کل کو اگر سپریم کورٹ کے اوپر فیصلہ دے دیتی ہے کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں چل سکتے, تو یہ جتنی سزائیں ہوئی ہیں یہ سب نل اینڈ وائڈ ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, آپ یہ فرما رہے ہیں کہ 9 مئی کے جتنے لوگ تھے جن کی ٹویٹر پر سوشل میڈیا پر ویڈیوز ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ معصوم لوگ تھے, ان کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہونا چاہیے, سول عدالتوں میں ٹرائل ہونا چاہیے؟ ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ ملٹری کورٹ میں نہیں ہونا چاہیے, اور یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے جس وقت. سپریم کورٹ کے اوپر فائنل ورڈکٹ ابھی نہیں دیا. ٹھیک ہے,
राइट सर, राशिद हाशमी साहब भी हमारे साथ हैं। राशिद साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे हैं वकास मान साहब की भी, और इससे पहले भी हम इस चीज़ को डिस्कस कर रहे थे कि अगर मुज़ाकरात हो रहे हैं और मुज़ाकरात की सीरियसनेस हम हुकूमती जमात से भी देख रहे हैं, PMLN उसके ऊपर कमेटी बना रही है, सीनियर लोगों की कमेटी बनी हुई है और दोबारा एक मीटिंग होल्ड कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि PTI को यहाँ पर जो उनकी डिमांड्स हैं, जो अभी वकास मान साहब ने हमारे सामने दोहराई भी हैं, उनके अंदर कौन सा ऐसा मुतालबा है जहां उसको माना जा सकता है, तस्लीम किया जा सकता है, उनको सॉफ्ट कॉर्नर दिया जा सकता है, कुशन, फ्लेक्सिबिलिटी, आप इसको जो भी कहें, वो किसी भी तरीके से PTI को दिया जा सकता है, वो कौन सी चीज़ है? क्योंकि दो मुतालबात आपके सामने रखे हैं उन्होंने। देखिए शायद सबसे पहले तो बात ये है कि जैसे ही जनरल फैज हमीद के खिलाफ जो है वो चीज़ें वो सीरियस मोड में एंटर होती हैं और उनके ऊपर जो फर्दर जुर्म वाले मामला शुरू होते हैं, तो जो यही PTI जो कि हमें चोर डाकू और कहती थी कि हम इनकी तरफ मुंह करके नहीं बैठेंगे, हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे, तो इनको यकायक जो ना वो पार्लियामेंट भी सुप्रीम लगना शुरू हो जाती है। इनके तमाम तर वो बयानात 180 डिग्री पे चेंज हो जाते हैं कि लोग जी पार्लियामेंट में आए, चीज़ों को आगे लेकर चलें, मुज़ाकरात करें। हम लोग तो 2013-14 से यही रोना रो रहे थे कि आप सियासी जमात अगर हैं, जो कि ये नहीं है और इन्होंने साबित किया है, आप अगर सियासी जमात हैं तो आप अपने जो भी आपके जो मसाइल हैं, जो भी ग्रीवेंसेस हैं, उनको आप पार्लियामेंट में लेके बैठें। हमारी पीपल्स पार्टी के साथ भी एक लंबी हिस्ट्री रही है इख्तिलाफात की, 90s और 80s की सियासत अगर आप उठा के देखें तो एट द एंड ऑफ द डे मजे चाहूंगा एट द एंड ऑफ द डे जो है वो आप हमें जो ना वो मिसाक़ जमहूरियत करना पड़ा, हमें जो सियासी जमातों को जो ना वो एक मेज के इर्द गिर्द आना पड़ा। अब दूसरा सवाल आपका उसका हिस्सा था कि जो इनकी शराइत जो है, तो मुझे समझ नहीं लगता कि इन्होंने मुज़ाकरात की बात की, हमने जैसे कमेटी बनाई, इन्होंने वहाँ पे जो अपनी कमेटी के मेंबरान जो इन्होंने किए उनमें से 2 बंदे वैसे ही नहीं शामिल हुए। वो जी फलां की भी वो अदालत में जो पेशी थी, फलां ने फलानी जगह जाना था। भी आप अगर बिजी हैं तो आप कोई डेट ही ऐसी रख लेते जब सब अवेलेबल होते, या बंदे ऐसे रखें जो मसरूफ इतने ना। वो अचानक राशिद साहब, वो एक अचानक मीटिंग होल्ड की थी, वो बताया भी गया था कि उस वक्त जितने लोग मौजूद थे वो फौरी तौर पर आ गए थे, लेकिन फिर 2 तारीख इसीलिए दी गई थी कि जितने भी लोग हैं PTI के जो आएंगे इस कमेटी में बैठेंगे वो मौजूद होंगे। चले उसी के अगर आप मैं दुरुस्त मानते हुए आगे चले मुतालबात पे, तो ये तो बात ही NRO से शुरू कर रहे हैं कि इमरान खान को जनाब वो रिहाई दी जाए। किस चक्कर में रिहाई दी जाए? हमने तो उसे नहीं पकड़ा, वो तो अपनी हरकतों की वजह से। तोशा खाना का जो केस है जिसमें सारी चीजें वो मतलब है कि वो जो घड़ियां बेची और ऐसी शॉप पे जाके कोटेशंस ली जिनका वजूद भी वहाँ पे मौजूद नहीं था। उसके अलावा 190 मिलियन पाउंड की जो करप्शन का जो मामला है, जो बंद लिफाफों में जो कबीना से चीजें मंजूर करवाई गई हैं, और ये मैं कोई इल्जामात नहीं लगा रहा, ये इनके सिटिंग जो PTI में मौजूद लोग हैं, शरीफ मजारी जैसे लोग हैं, ठीक है, चले फवाद चौधरी, फैसल वाडा, तो आई डोंट नो कि वो पार्टी का हिस्सा है या नहीं। उन लोगों ने इतराफात किए हुए कि हमें जो है इन्होंने बंद लिफाफों में मंजूरियां करवा के एडजस्टमेंट कराई गई, वो लोगों के मतलब सारी चीजें सामने हैं, और उसके अगेंस्ट जो किकबैक्स ली गई हैं। ऐसे तो इल्जामात राशिद साहब फिर लगते रहते हैं जमातों के ऊपर, पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर, ऐसे इल्जामात तो आते रहते हैं, ये तो नॉर्मल बात है। नहीं देखें, ये इल्जाम नहीं है, ठीक है, ये एक ऐसी चीज है कि जो ये लोग खुद तस्लीम कर रहे हैं कि हाँ जी वाकई ही इन्होंने, ये इल्जाम तो तब होता ना जब कोई मुखालफिन बात करते हैं। अगर इनके अपने लोग कह रहे हैं कि इन्होंने बंद लिफाफों में कबीना से वो जो यहाँ से NCA वाला मामला था उसमें जो कैबिनेट से मंजूरी करवाई है, तो ये इल्जाम तो नहीं, ये तो हो चुकी बात है ना। इसमें तो इल्जाम तो तब होना कि कोई चीज मौजूद नहीं है तो उसके ऊपर आप उसको इस तरह करें, तो ये तो ऑलरेडी मतलब ये कि इन लोगों ने इस चीज का कन्फेस भी किया हुआ है। अच्छा। और दूसरी बात ये है कि मजे की बात ये है कि बजाय इसके कि वो पब्लिक के पैसे जो टैक्स पेयर के स्टेट बैंक के अकाउंट में जाते, वो इन्होंने मलक रियाज के जो फाइन वाला अकाउंट है उसमें जो पार करवाए। किस लिए? मतलब वो उसका उस ट्रांजेक्शन से जो उन्होंने मलक रियाज को बैरिया टाउन के ऊपर जो जुर्माना होता उसका उससे क्या लेना देना था? सही। मतलब है कि ये तो समझ में आने वाली बात ही नहीं है ना। ये कहते हैं लो जी सरकारी अकाउंट में पैसे पड़े हुए हैं, सरकारी अकाउंट में पैसे पड़े हुए, किस अकाउंट में पड़े हुए और क्यों वहां पड़े हुए? बात तो ये है उसके अगेंस्ट जो वहां पे आपने अल कादर ट्रस्ट के ऊपर जो है 459 केनाल की जगह ली, उसके अलावा करोड़ों रुपए लिए हैं, और वो जी वो 5 अंगूठियां मांग रही, 5 कैरेट की अंगूठियां मांग रही। ये सारे केसेस हैं राशिद साहब, ये सारे मसाइल हैं PTI के साथ, लेकिन फिर भी अब वो बैठी है मुज़ाकरात की मेज पर, तो क्या लेके जाएगी यहाँ से? व्हाट डू यू थिंक? नहीं
देखिए, मुज़ाकरात सियासी मामलात के ऊपर तो होने चाहिए, और इसमें तो कोई दूसरी राय है नहीं। बतौर एक पॉलिटिशियन एंड स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स रादर, मैं तो इस चीज को मानता हूँ कि जो सियासी मामलात हैं वो पीटीआई क्या किसी भी जमात के साथ हमें टेबल पे मिलके, लेकिन इन चीजों के ऊपर जो अदालतों में केसेस चल रहे हैं, ये कोई हमने तो नहीं बनाए हुए केसेस। या तो हम तो नहीं कहते कि हम फलाने तुझे मैं जाके पकड़ूंगा, फलाने को मैं गर्दन से लटकाऊंगा, फलाने को मूंछों से पकड़ूंगा, फलाने का ऐसी। हमारी किसी भी लीडरशिप ने इस किस्म के, आप मतलब माजी करीब में देख लें, कोई किसी किस्म का इमरान खान साहब के खिलाफ कोई इस तरह का बयान नहीं दिया। हमने केसेस नहीं बनाए हुए, हमने जान अल्लाह को देने वाले मामला नहीं किया। आपकी जमात ये तो कहती है ना राशिद साहब, आपकी वजीर आला पंजाब भी कहती हैं कि ये दहशतगर्दों की जमात है, ये दहशतगर्द जमात है, इस पर बैन होना चाहिए, इस पर पाबंदी लगनी चाहिए। ये कैसी बात है? एक सियासी जमात है जो इतना बड़ा वोट बैंक रखती है, उसका मैंडेट है अपना, एक मरतबा के वजीर आजम रह चुके हैं, हुकूमत कर चुके हैं, और उसके बाद उसी जमात को एकदम से डिक्लेयर कर देना कि ये टेररिस्ट जमात है, तो ये भी तो बात समझ से बाहर है, नहीं? शाइस्ता साहब, वो एक शेर सुनाऊंगा आपको पहले इस बात का जवाब देने से पहले, कि आप ही अपनी अदाओं पे जरा गौर करें। हम अगर अर्ज करेंगे तो शिकायत होगी। 160-70 कांग्रेसमैन को पैसे देके लॉबिंग करना, पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद लाना अमेरिका में, उसके अलावा यूएन वर्किंग ग्रुप्स के अंदर जा जाके पाकिस्तान के खिलाफ खतूत लिखना, IMF को खत लिखना कि पाकिस्तान के कर्जे रीशेड्यूल ना करें, उसके अलावा ओवरसीज पाकिस्तान को कहना कि आप बजरिया। अच्छा, ये बात हम वकास मान साहब से पूछ लेते हैं राशिद साहब, ये जितनी भी चीजें जी फरमाइए। ये सारी चीजें क्या कोई सियासी जमात या कोई मुल्क की मुहब्बे वतन जमात या शख्स कह या सोच भी सकता है? देखिए, हमारी पूरी क़यादत, नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहब, शहबाज साहब, हमजा शहबाज, शाहिद खान अब्बासी, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा, हर एक बंदा जो ना जेल में था। हम लोग यहाँ यूके में बैठे हुए हैं, मैं खुद यहाँ पे पिछले 2 दहाइयों से ज्यादा अरसे से यहाँ बैठा हूँ। हमें तो कभी किसी ने नहीं कहा कि आप एम्बेसियों के खिलाफ बाहर जाएं, आप 10 डाउनिंग स्ट्रीट में जाएं, पाकिस्तान के खिलाफ जो ना करारदादें पेश करें, वहाँ पे लॉबिंग करें पाकिस्तान के खिलाफ। ये कैसी मतलब सियासी जमात है? अच्छा, उन्हीं से पूछ लेते हैं, उनकी जमात है, पूछ लेते हैं कि ये सारी की सारी चीजें क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती रही है, और अगर करती है तो इसके पीछे क्या एजेंडा है? जी वकास साहब फरमाइएगा। देखिए, मुझे उम्मीद है कि आप मुझे वक्त देंगी, क्योंकि एक लंबी फहरिस्त है जो मेरे दोस्त ने हमारे ऊपर इल्जामात की लगा दी है। इन्होंने सबसे पहले कहा कि पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है वो सुप्रीम है और पीटीआई उसको नहीं मानती। मेरा नहीं ख्याल कि मेरे दोस्त को पता है कि पार्लियामेंट का मतलब क्या है या पाकिस्तान का दस्तूर क्या कहता है। पार्लियामेंट अवाम के नुमाइंदों से बनती है, अवाम के हकीकी नुमाइंदों से, जिनको अवाम चुनती है, और इस जरिए से अवाम की हुक्मरानी होती है। तो पूरी दुनिया को और पूरे मुल्क को पता है कि पाकिस्तान में 8 फरवरी वाले दिन किसको अवाम ने चुना और किसको पार्लियामेंट होना चाहिए था। और इस वक्त की जो हुकूमत है पीडीएम की, और खास तौर पे मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर इनके हैं जी, वो तो हर क्रेडिट जो है वो इस वक्त आर्मी चीफ को देते हैं। अपना तो वो कहते ही नहीं है, वो तो ये कहते हैं कि आर्मी चीफ ने ये किया वो किया, तो खुद अपनी तो वो कोई ऐसी बात बताते ही नहीं है। तो गुजारिश है कि 8 फरवरी वाले दिन पीटीआई वो वाहिद पार्टी है जिसने पाकिस्तान में, जब हमारे लोगों के जो है वो कागजात नामजदगी जो है वो फाड़े गए, हमसे सिंबल लेने गया, सब कुछ हुआ, सारी दुनिया को पता है। उसके बावजूद सबसे ज्यादा वोट लेने वाली पार्टी पीटीआई है। अब आगे ये जो मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात लगाते हैं, हमने रियासत पाकिस्तान के खिलाफ कभी कोई बात नहीं की। रियासत पाकिस्तान का मतलब अगर मुस्लिम लीग नून और जो है वो 2 नंबर तरीके से बने हुए वजीर आजम है, तो हाँ, उनके खिलाफ हमने बात की है, लेकिन हम उन्हें रियासत पाकिस्तान नहीं समझते। रियासत पाकिस्तान पीटीआई या कोई भी सियासी जमात जो है या कोई भी फर्द जो है, उसका एक बुनियादी हक है आईने पाकिस्तान में कि वो प्रोटेस्ट कर सकता है, वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकता है। ठीक है। हमारे घरों के ऊपर आज भी छापे मारे जाते हैं, हमारे घरों को आज भी तोड़ा जाता है। हम अगर एक पुरअमन प्रोटेस्ट जो है वो अपने किसी भी छोटे से इलाके में करना चाहते हैं, तो पुलिस वाले 2 दिन 3 दिन पहले हमें और हमारे वर्कर्स को पकड़ना शुरू कर देते हैं। और ये जितनी भी इन्होंने मतलब मुख्तलिफ किस्म की बातें की हैं, अगर आप फॉर एग्जांपल सिविल नाफरमानी की ये बात कर रहे हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानी है, ओके, अगर कोई पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तान में बैठा हुआ है और वो समझता है कि मैंने एज अ प्रोटेस्ट
پاکستان میں پیسے نہیں بھیجنے تو یہ ریاست کے خلاف تو نہیں ہے، یہ اس کی پرسنل چوائس ہے، یہ اس کی پرسنل چوائس ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں نے اس طریقے سے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروانا ہے۔ ہمیں پروٹیسٹ نہیں کرنے دیا جاتا دنیا میں۔ یہ میرے بھائی یو کے رہتے ہیں، یہ ابھی بڑی جمہوریت کی بالادستی کی باتیں کر رہے تھے۔ یو کے میں جب پروٹیسٹ ہوتا ہے تو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے ہوتا ہے، پارلیمنٹ کے سامنے ہوتا ہے۔ پروٹیسٹ وہاں ہوتا ہے جہاں اس کے کوئی معنی ہو، جہاں کسی کو کوئی فرق پڑے۔ پروٹیسٹ جنگل میں کسی پارک میں نہیں ہوتا۔ بالکل ہماری اس حکومت نے ایک قانون پاس کر دیا کہ اسلام آباد کی حدود میں کوئی پروٹیسٹ نہیں کر سکتا۔ اب اس کا مطلب یہ ہے، پی ٹی آئی کو چھوڑیں، پی ٹی آئی تو ایک بہت بڑی جماعت ہے، پی ٹی آئی تو کسی بھی جگہ پہ اگر لوگوں کو بلائے گی، لوگ بھی آ جائیں گے، میڈیا بھی آ جائیں گے، اور ہمارا جو ہے وہ پروٹیسٹ ریکارڈ ہو جائے گا۔ لیکن آپ امیجن کریں، انہوں نے ایک عام آدمی، ایک غریب آدمی کا راستہ روک دیا۔ مثال کے طور پہ 50 نابینا بندے ہیں، کچھ کلرک ہیں، کوئی ٹیچر ہیں، کوئی کسان ہیں، ایک چھوٹا سیکٹر سوسائٹی کا، وہ اگر پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں سو دے ہیو ٹو گو آل دا وے ٹو شنجیانی جا کے وہ پروٹیسٹ کریں کہ وہ اسلام آباد۔ وہی جگہ وقاص صاحب الاٹ ہوئی تھی۔ معذرت، وقت کی کمی ہے، ڈسکنیکٹ کرنا پڑے، اپنی اس گفتگو کو آگے بھی بڑھائیں گے۔ دوبارہ آپ کو پینل ملیں گے، وقاص پانت صاحب، راشد ہاشمی اور احمد کھوڑو صاحب ہمارے ساتھ ناظرین شو میں موجود تھے۔ آپ تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ۔ پروگرام کے آخری حصے میں، دوسرے حصے میں ہم کچھ بات کریں گے پاکستان کے وزرائے اعلیٰ کی کارکردگی کے حوالے سے۔ ویسے تو آپ نے شہباز سپیڈ سنا ہوگا کہ انہوں نے پنجاب میں بہت سے کام کیے، کس طرح انہوں نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب مختلف منصوبوں کو بروقت پائے تکمیل تک بھی پہنچایا، بلکہ وقت سے پہلے مقرر بھی کیا۔ لیکن اب ہم بات کرتے ہیں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی، جو اسی سپیڈ سے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور انہوں نے بطور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب اور بطور وفاقی وزیر داخلہ منصوبوں کو شروع کرنے مقررہ ٹائم فریم میں مکمل کر کے ایک نیا ریکارڈ بھی بنایا ہے۔ جناح ایونیو انڈر پاس کی تکمیل 40 روز میں ایک نیا ریکارڈ قائم کیا۔ سرینا چوک انڈر پاس بھی 60 روز میں مکمل ہونے جا رہا ہے۔ قذافی اسٹیڈیم کی 75 روز میں اثر-نو تعمیر کر کے بھی ایک نیا عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ اور یہی نہیں بلکہ بطور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ان کی کارکردگی بے مثال رہی۔ سید محسن رضا نقوی نے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھ کر ایک سال میں وہ کر دکھایا جو پنجاب کی تاریخ میں اب تک کوئی وزیر اعلیٰ نہیں کر سکا۔ ایک سال میں محسن سپیڈ دیگر وزرائے اعلیٰ کی طرح منصوبوں کے اعلانات کے لیے صرف کاغذی کارروائی تک محدود نہیں رہے، بلکہ بروقت عملی اقدامات بھی کیے۔ بطور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب سب سے پہلے ترقیاتی منصوبوں پر توجہ دی۔ انہوں نے علی زیب روڈ تک انڈر پاس اور کلمہ چوک انڈر پاس کی ری ماڈلنگ پروجیکٹ کو بھی مکمل کیا۔ شہر میں منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن اور منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے لیے 2 سینٹرز قائم کیے۔ پولیس شہداء کے خاندانوں کے لیے 1 ارب کے فنڈز کی منظوری دی اور خاندانوں کو 35 لاکھ کے حساب سے مالی امداد بھی دی۔ بطور وزیر اعلیٰ پنجاب صوبے میں زرعی شعبے کی بہتری، پیداوار میں اضافے اور مارکیٹ تک آسان رسائی کے لیے ٹاسک فورس برائے زراعت بھی قائم کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور کے بڑے اسپتالوں میں 2 گھنٹے کے اندر دل کے مریضوں کی مفت اینجیوگرافی کو یقینی بنایا۔ پنجاب کے 5 بڑے شہروں میں شہریوں کی سہولت کے لیے ٹریفک لائسنس کے آسان اجرا کے حوالے سے بھی عملی اقدامات اٹھائے۔ علامہ اقبال سے منسوب تاریخی اشیاء کا میوزیم بنانے کا فیصلہ کیا اور کرتارپور میں درشن ریزورٹ بنانے کا بھی حکم دیا۔ لاہور میں اسموک کے تدارک کے لیے ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ مصنوعی بارش کا بھی کامیاب تجربہ محسن نقوی نے کیا۔ وزیر اعلیٰ نے جڑاوالے واقعے میں ذمہ داروں کو سزا دلوائی اور اقلیتی برادری کے لیے لاہور میں ایک مساق سینٹر کا بھی افتتاح کیا۔ یہ سارے کے سارے کام محسن نقوی نے اپنے ٹینیور میں کیے، جو اب تک کر رہے ہیں، اور ان کو نہ صرف وزیر اعلیٰ پنجاب اعظم شہباز شریف دیگر وزرائے اعلیٰ کے لیے ایک مثال بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ان کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، بلکہ ان کی پرفارمنس کو لے کر کچھ ایسے ریکارڈ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں جو عملی طور پر ہمیں ان منصوبوں کی صورت میں نظر آتے ہیں اور ہم ان کے حوالے سے آپ کو آگاہ بھی کر رہے تھے۔ ناظرین، شو کا وقت ختم ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔